बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस इस्लामाबाद से ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतरा खून निकला। यही हाल हुआ है नाजरीन आसफ़ अली ज़रदारी, जो कहते हैं एक ज़रदारी सब पर भारी का, कि उन्होंने लाहौर का दौरा किया, बहुत बुलंद बांग दावे किए गए और लेकिन कप्तान ने एक ऐसा यार्कर मारा है कि ज़रदारी साहब कहीं के नहीं रहे और सिफर पर आउट होकर लाहौर से वापस चले गए हैं। और सबसे ज़्यादा यह है कि एक भी पॉलिटिकल हैवीवेट इस दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने पर तैयार नहीं हुआ। हालांकि आप देख रहे हैं कि कितने बड़े पैमाने पर पंजाब में इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी हैं और कितने लोग गिरफ्तार किए गए हैं, कितने लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके रिटायर होने का फ़ैसला कर लिया है। इसके साथ साथ दूसरा अहम इशू जो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे वो जनूबी पंजाब की सियासत के हवाले से है, जिसमें दो ब्रदर इन लॉ एक बार फिर आपस में उलझ पड़े हैं। ये दो ब्रदर इन लॉ कौन हैं? एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनूबी पंजाब शाख के जो सदर हैं, सूबाई सदर साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद हैं, और दूसरे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बागी धड़े के जो सरबराह हैं, जो साबिक मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी थे सरदार जहांगीर खान तरीन। ये एक बार फिर एक दूसरे के मद्दे मुकाबल आ गए हैं। ये किस हवाले से मद्दे मुकाबल हैं, ये आज हम डिटेल के साथ आपके सामने ये सारी तफसील रखेंगे और देखेंगे कि ये अब होने क्या जा रहा है। तीसरा इशू जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो मौलाना फजलुर रहमान का है कि कप्तान ने उन्हें एक ऐसी गुगली कराई है कि जिस पर उन्हें समझ नहीं आ रही कि मैं इसको किस तरह से खेलूँ, मैं इसे खेलूं, इसे छोड़ दूं या फिर क्रीज से बाहर निकलकर इस पर छक्का लगाने की कोशिश करूं। मौलाना के इस शशोपंच पर भी आज हम तबसरा करेंगे और इसके साथ साथ हम ये भी आपको बताएंगे कि मौलाना की इस हवाले से जो सूरत हाल है वो इस शेर जैसी है कि हम तक उनकी महफिल में कब आया था दौरे जाम, हम तक उनकी महफिल में कब आया था दौरे जाम, साकी ने कुछ मिला ना दिया हो शराब में। इमरान खान की ये जो पेशकश है मुज़ाकरात की, ये वो गुगली है जिसको कबूल करते हुए मौलाना चकरा गए हैं। नाजरीन, इन तीनों मौज़ूआत की तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। कहते हैं जी, खोदा पहाड़ निकला चूहा और वो भी मरा हुआ। ये बना है जनाब आसफ़ अली ज़रदारी साहब के दौरा लाहौर का। पंजाब फ़तह करने के लिए तख्त लाहौर पर चढ़ाई की, कई रोज़ क़याम किया, लेकिन कोई पॉलिटिकल हैवी वेट शामिल नहीं हुआ। और हुआ क्या एंड में कि आधे आधे लड्डू बांटे और रखते सफ़र बांध लिया। आधे लड्डू इस तरह के जो उम्मीदवार थे, मजबूत उम्मीदवार इलेक्टेबल्स, वो तो राज़ी नहीं थे। यानी यूँ समझ लें कि लड़के वाले तो राज़ी हैं मंगनी पे, लड़की वाले राज़ी नहीं हैं, लड़के वाले राज़ी हैं और लड़की वाले राज़ी नहीं हैं। पीपल्स पार्टी तो तैयार है, राज़ी है इस रिश्ते के लिए, जो नया सियासी रिश्ता जो पुराने सियासी ख़ानदान है उनके साथ करने के लिए, लेकिन उधर से हाँ नहीं हो रही। इस हाँ के इंतज़ार में फिर उन्हें वापस जाना पड़ गया। हाँ, अलबत्ता थोड़ी सी कामयाबी पीपल्स पार्टी को ये हुई है जनूबी पंजाब में। ये जो वस्ती पंजाब की सूरत हाल है वो तो बहुत मायूस कन रही, इसलिए दौरा लाहौर को आप नाकाम समझे, ज़ीरो पर आउट कर दिया खान ने अपनी हिकमत अमली के ज़रिए आसफ़ अली ज़रदारी को। हाँ, जनूबी पंजाब में क्या हो रहा है, वहाँ पर जो साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद हैं और जो जनूबी पंजाब शाख जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उसके वो सूबाई सदर भी हैं, उनके साथ कुछ इलेक्टेबल्स ने, कुछ साबिक अरकान असम्बली ने मुलाकातों का सिलसिला जारी रखा हुआ है और शमूलियतें हो रही हैं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो जनूबी पंजाब है वहाँ से पीपल्स पार्टी इस दफ़ा 8-10 की बजाय वो 15-20 या 25 सीटें भी ले सकती है कौमी असम्बली की, और 40-50 सीटें जो है वो पंजाब असम्बली की भी ले जा सकती है। वो सिर्फ इस वजह से है कि कुछ अशीरबाद मुख्तदर हलकों की है। महकमा ज़राअत ने कुछ पौधे दूसरे गमलों से निकाल कर यहाँ पीपल्स पार्टी के पास पहुँचा दिए हैं और वो जल्द कोशिश की जाएगी कि इन्हें इंतखाबात में वो तनावर दरख्त बन जाए। अच्छा, इसमें एक और अहम इशू ये है नाजरीन कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अब लड़ाई है वो शुरू हो गई है जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ।
یہ لڑائی ایسی نہیں ہے خدا نخواستہ ایک دوسرے کے خلاف بیان دے رہے ہیں، یہ لڑائی ہے ان کبوتروں کو شکار کرنے کی جو پی ٹی آئی سے اڑ کر یا خوف زدہ ہو کر ادھر ادھر گھومتے پھر رہے ہیں۔ اب ان کبوتروں کا شکار کر کے انہیں اپنے اپنے پنجرے میں لانا ہے۔ اس میں ایک مقابلہ چل رہا ہے، ایک طرف پاکستان مسلم لیگ نون ہے، دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اور تیسری طرف جہانگیر ترین گروپ ہے۔ اور جہانگیر ترین گروپ میں پہلے بھی کافی لوگ شامل تھے، لیکن اس دفعہ ان کی کوشش ہے کہ وہ جنوبی پنجاب کے ساتھ ساتھ وسطی پنجاب میں اور خطہ پوٹھوہار میں بھی اپنی پریزنس کو بڑھائیں۔ اس لیے جہانگیر ترین بہت متحرک ہیں اور ان کا جہاز بھی بہت متحرک ہے، جو کسی زمانے میں عمران خان کے لیے یہ کبوتر پکڑ پکڑ کر اور پی ٹی آئی کے پنجرے میں ڈالا کرتا تھا، آج کل وہ یہ کبوتر اپنے پنجرے میں ڈال رہے ہیں، چونکہ پرانا ان کا جو تجربہ ہے وہ خاصا تلخ ثابت ہوا ہے، کہ اس لیے انہوں نے سوچا کہ اگر اب میں یہ سارے کبوتر پکڑ کر پیپلز پارٹی کے پنجرے میں ڈالوں گا تو کل کو پیپلز پارٹی بھی مجھے فارغ کر دے، تو میں تو پھر بالکل یہ میری نئی جو کاوش ہے وہ بھی ضائع ہو جائے گی، نئی سرمایہ کاری بھی ضائع ہو جائے گی۔ اس لیے انہوں نے مخدوم احمد محمود سے جو صلح ان کی ہوئی ہے پچھلے دنوں، اس کے باوجود سیاسی طور پر پیپلز پارٹی کے لیے کام کرنے کی بجائے اپنی ذات کے لیے اپنا ایک نیا گروپ بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تاحال کل کو کیا ہوتا ہے یہ خدا بہتر جانتا ہے، ہو سکتا ہے وہ شامل ہو جائیں، لیکن اس وقت تک صورتحال یہ ہے کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے سابق ارکان اسمبلی ہیں انہیں زیادہ سے زیادہ تعداد میں اپنے گروپ میں شامل کریں، اور ساتھ ہی وہ یہ تاثر بھی دے رہے ہیں کہ جناب دیکھیں اگر آپ ہمارے گروپ میں شامل ہوں گے تو ہمارے پاس تو آپشن ہوگا، کل کلاں اگر بھاری مینڈیٹ عمران خان لے جاتا ہے اس سب دھاندلی کے باوجود جو پری پول ریگنگ کی جا رہی ہے، تو بھی اس گروپ کے پاس آپشن ہوگا کہ وہ پھر جیتی ہوئی جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہوگی اس میں شامل ہو جائیں۔ لیکن اگر یہ جو الیکٹیبلز ہیں اگر وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے تو پھر تو ان کے پاس آپشن نہیں بچے گا کہ وہ تحریک انصاف کی حکومت میں شامل ہو سکے۔ یہ بہت بڑا ایج ہے، یہ جو 1.5 اینٹ کی الگ مسجد جہانگیر ترین نے بنائی ہے جو اسے حاصل ہو گیا ہے، اور مخدوم سید احمد محمود اس پر خاصے ناراض بھی ہیں اور نالاں بھی ہیں، اور کل پرسوں جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اس میں انہوں نے یہ تاثر رد کرنے کے لیے بڑی سختی سے زوردار انداز میں کہا کہ جناب کسی گروپ کو اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی حاصل نہیں ہے، اس طرح کا اگر کوئی تاثر دے رہا ہے تو وہ گمراہ کن ہے۔ ان کا یعنی ڈائریکٹ اشارہ سردار جہانگیر خان ترین کی طرف ہی تھا، لیکن جہانگیر ترین آپ کو پتہ ہے کسی بیان کا جواب نہیں دیتے، خاموشی سے وہ اپنی گیم کرتے رہتے ہیں۔ اس دفعہ ایک اور دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ پہلے تو ایک عمران خان جہانگیر خان ترین کے طیارے کو استعمال کرتے تھے، اس لیے، اور دوسری طرف سے کوئی طیارہ استعمال نہیں ہو رہا تھا جو یہ ایم پی ایز ایم این اے اکٹھے کرنے کے لیے یا جو الیکٹیبلز ہیں ہیوی ویٹ ہیں ان کو اپنے پاس لانے کے لیے، لیکن مخدوم سید احمد محمود کے پاس بھی اپنا ذاتی طیارہ ہے۔ اس لیے اب یہ دو طیاروں کی جنگ شروع ہو گئی ہے ناظرین، ایک طیارہ ہے جو کبوتر پکڑ پکڑ کر زرداری صاحب کے پاس لے کر جا رہا ہے جو مخدوم سید احمد محمود کا ہے، اور جو دوسرا طیارہ ہے سردار جہانگیر خان ترین کا، وہ اپنے کبوتر اور اپنے ارکان اسمبلی سابق جو ہیں ان کو اٹھا کر اپنا ایک نیا گروپ بنا رہے ہیں۔ اور تیسری اب جو ایشو تھا ہمارے پاس وہ تھا مولانا فضل الرحمان کو جو گوگلی کروائی گئی ہے، وہ کیا معاملہ ہے؟ اس میں عمران خان نے کہا ہے کہ جی میں سب سے مذاکرات کے لیے تیار ہوں اور میں مولانا صاحب سے بھی مذاکرات کے لیے تیار ہوں۔ لوگ حیران ہیں کہ یہ ڈیزل کہتے اچانک اب انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو مولانا صاحب کہہ دیا ہے۔ تو ناظرین اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی سائنس ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ خان جوابی شطرنج کا بہت بڑا ماہر ہے، مائنڈ گیم کا وہ بہت بڑا ماہر ہے۔ پی ڈی ایم جماعتوں نے یہ فارمولہ بنایا تھا، اور یہ جو پکڑ دھکڑ شروع کی ہوئی ہے ان کا خیال یہ تھا کہ جب وہ مظالم ڈھائیں گے، خان کے کارکنوں پر ظلم کریں گے، خان کے ارکان اسمبلی کو ڈرا کر دھمکا کر ریٹائرمنٹ سیاست سے ریٹائر ہونے پر مجبور کریں گے یا دوسری جماعتیں جوائن کرنے پر مجبور کریں گے، تو خان غصے سے پاگل ہو جائے گا اور کوئی ایسا قدم اٹھا لے گا کہ جس سے ملک میں سیاسی کشیدگی انتہا تک پہنچ جائے گی۔ لیکن ہوا یہ ہے کہ خان یہ سارا کھیل سمجھ گیا۔ اس کشیدگی کو انتہا تک لے جانے کی سازش کے پس پردہ کیا کہانی تھی؟ وہ کہانی یہ تھی کہ جب کشیدگی حالات خراب ہو جائیں گے تو انہیں جو موجودہ حکومت کی مدت 1 سال بڑھانے کا ایک جواز مل جائے گا، جی حالات خراب ہیں ملک کے، یہ ہے وہ ہے۔ لیکن خان اس چیز کو بھانپ گیا، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کے کچھ حلقے، طاقتور حلقے خان کے بھی پشت پناہ ہیں،
उनकी तरफ से शायद इशारा दिया गया। ज़राए ने हमें यही बताया है कि खान को एक इशारा मिला, उनके अपने जो वेल विशर्स हैं मुक़्तदर क़ुव्वतों में, उन्होंने कहा कि आपने कशीदगी बढ़ानी नहीं, कूल डाउन हो जाएं, कूल डाउन हो जाएं। खान ने उस पर अमल किया। उस पर बड़ा, खान पे ज़ाती तौर पर कितना ज़्यादती जुल्म हो रहा है, उसके घर पर हमला किया गया, फिर ये ऑपरेशन हो रहा है पूरे पीटीआई कारकुनों का। खान ने इंतहाई सब्र व तहम्मुल से काम लिया और इंतहा ये कर दी है कि गुस्से होने की बजाय मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। पहले डीज़ल कहा जाता था, अब मौलाना साहिब कहना शुरू कर दिया। अब पीटीएम वाले परेशान हैं कि अगर ये खान का रवैया यही रहा सुलह जोयाना, तो फिर वो तो 60-70 दिन तो रह गई है शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है उसकी आईनी मुद्दत, यही सिंध हुकूमत की और बलूचिस्तान हुकूमत का सूरत हाल है। यानी 60-65 दिनों के बाद तो इनकी कहानी ख़त्म हो जाएगी। अगर ये अपनी मुद्दत नहीं बढ़ा सकते तो ये तो खान के चुंगल में फंस जाएंगे। अब परेशान फिर रहे हैं पीडीएम वाले, मौलाना भी परेशान है, लंदन में बैठे हुए नवाज शरीफ को भी समझ नहीं आ रही कि जो सारा उन्होंने एक इतना रियासती जबर करके, और पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसे हुआ है कि ख़वातीन कारकुनों को उठाकर जेलों में डाला गया, आधी आधी रात को छापे मारे गए, गन पॉइंट पर अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स को पार्टी तब्दील करने पर मजबूर किया गया। ये सारी सूरत हाल के बावजूद भी खान ने ये जो काम किया है कि बिल्कुल जो दर्जा, सियासी दर्जा हरारत है उसे नीचे ले आए हैं। अब उनकी सारा जो कहते हैं ना, उन्होंने कीते कराए थे पानी पै गया, पंजाबी की बहुत मशहूर मिसाल है। तो पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारियों के बावजूद उन्होंने खान ने जो चाल चल के ऐसी की तैसी कर दी है पीडीएम सरकार की, इम्पोर्टेड सरकार की। अब आगे क्या होने जा रहा है? क्या खान उनके ट्रैप में आया तो नहीं आया, अब वो खान के ट्रैप में आते हैं या कोई नया पत्ता खेलते हैं? इस हवाले से हम अब ज़राए के साथ राब्ते में हैं। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी इंशाल्लाह हम आपके साथ शेयर करेंगे। उस वक्त तक के लिए अपने मेज़बान अब्दुल कुद्दूस को इजाज़त दीजिए। आपने अपना, अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों और गिरदो नवाब में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखना है। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।